कौमी असम्बली की मुद्दत 12 अगस्त की रात 12 बजे तक है। इससे पहले असम्बलियां तहलील करने की एडवाइस सदर को भेज देंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जियो न्यूज़ के प्रोग्राम जिरगा में गुफ्तगू। कहा 9 मई पाकिस्तान, अफवाज पाकिस्तान और सिपह सालार के खिलाफ साजिश थी। कोशिश थी कि फौज का तख्ता उलट दें, पाकिस्तान में अनारकी और खाना जंगी हो जाए। साजिश का सरगना 6 मैन PTI थे। इस साजिश में खवातीन, मर्द, सियासी जत्था, कुछ फौजी और इनके खानदान शामिल थे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की प्रोग्राम जिरगा में सलीम साफ़ी के साथ गुफ्तगू देखिए आज रात 10:05 पर सिर्फ जियो न्यूज़ पर। निगरान वजीर आजम के लिए 5 नाम शॉर्टलिस्ट कर लिए गए हैं। किसी सियासी जमात का रुकन निगरान वजीर आजम नहीं बन सकता। नहीं जानता कि निगरान वजीर आजम के लिए इसहाक डार का नाम किसने दिया। पीपल्स पार्टी के रहनुमा खुर्शीद शाह का टीवी चैनल को इंटरव्यू। कहा कि 9 अगस्त को असम्बलियां तहलील कर दी जाएंगी। निगरान वजीर आजम कौन होगा, इसका हतमी फैसला PDM करेगी। नजरियाती अकायद, मजहबी और सियासी मामलात में ताकत और तशद्दुद के इस्तेमाल, उकसाने और हिमायत करने को पुरतशद्दुद इंतहा पसंदी करार देने का फैसला। पुरतशद्दुद इंतहा पसंदी की रोकथाम के लिए बिल आज सेनेट में पेश किया जाएगा। पुरतशद्दुद इंतहा पसंदी में मुलविस अफराद को 90 दिन से 12 माह तक हिरासत में रखा जा सकेगा। पुरतशद्दुद अफराद और तंजीमों की अलग अलग फहरिस्तें बनाई जाएंगी। नाम बदल कर काम करने वाली तंजीमें भी फहरिस्त में शामिल की जा सकेंगी। पुरतशद्दुद अफराद और तंजीम को इलेक्शन में हिस्सा लेने की इजाज़त नहीं होगी। चीन के नायब वजीर आजम आज से पाकिस्तान का 3 रोज़ा दौरा करेंगे। चीन पाकिस्तान इक्तिसादी राहदारी के 10 साल मुकम्मल होने की तकरीबात में शिरकत करेंगे। चीनी सदर शी जिनपिंग के खुसूसी मंदूब ने चीन के बैनुल-अक़वामी इक्तिसादी रवाबित और एक खित्ते और एक शाहरा के मंसूबे में नुमायां किरदार अदा किया है। चीन के नायब वजीर आजम सदर पाकिस्तान, वजीर आजम और वजीर खारजा से मुलाकात भी करेंगे। दफ्तर खारजा की तर्जुमान मुमताज़ ज़हरा बलोच का कहना है कि ये दौरा पाकिस्तान और चीन के दरमियान आला सतह के तबादलों और बातचीत का हिस्सा है और दोनों ममालिक की सदाबहार तज़व्वुराती शराकत को मज़ीद गहरा करने का आगाज़ है। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो एक रोज़ा सरकारी दौरे पर मुत्तहिदा अरब अमारात पहुँच गए। अमारात के सदर शेख मोहम्मद बिन जायद के भाई के इंतकाल पर ताज़ियत करेंगे। दोनों बिरादर ममालिक के दरमियान दो तरफ़ा ताल्लुक़ात के तमाम पहलुओं पर तबादला ख्याल किया जाएगा। बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश का सिलसिला वक्फे वक्फे से जारी। सुई, झलमक्सी, बोलान और ढाढर में मूसलाधार बारिश। नशेबी इलाके ज़ेरे आब आ गए। मुल्क के दीगर शहरों में भी तूफ़ानी बारिशों के बाद दरियाओं में सैलाबी सूरत हाल बरकरार। दरियाए सतलुज पर बस्ती, दोला, कूका के मकामात पर बंद टूट गए। सैलाबी रैला बस्तियों में दाखिल हो गया। पानी में करंट आने से मियाँ बीवी जान बहक। बस्तियों से मकीनों की हिफाजती मकाम पर मुंतकिली जारी। पंजाब भर में दरियाओं के अतराफ दफ़ा 144 नाफिज कर दी गई। पाकपतन में भी सैलाबी पानी नशेबी इलाकों में दाखिल हो गया। हज़ारों एकड़ पर तैयार फसलें तबाह। दरियाए सिंध में तरबेला, कालाबाग, चश्मा और तौसा, जबकि दरियाए रावी में बलोकी के मकाम पर निचले दर्जे के सैलाब। गुड्डू और सखर के मकामात पर भी पानी की सतह में मुसलसल इजाफा रिकॉर्ड। ब्यामिर में शाहराह कराकरम ताहाल बहाल ना हो सकी। लैंड स्लाइडिंग के बायस शाहराह कराकरम ट्रैफिक के लिए बंद कर दी गई। शाहराह की बंदिश से सयाह और मुसाफिर फंस गए। गाड़ियों की लंबी कतारें लग गईं। लैंड स्लाइडिंग से इंतजामिया को इमदादी कामों में भी शदीद मुश्किलात का सामना। 22 लाख दुकानों में से सिर्फ 30,000 दुकानें टैक्स देती हैं। दुकानदारों से टैक्स लेना चाहता था, लेकिन दुकानदारों ने सियासी दबाव डाला तो पीछे हटना पड़ा। मिफ्ता इस्माइल की जियो न्यूज़ के प्रोग्राम नया पाकिस्तान में बातचीत। कहा उनकी वजारत में दुकानों पर टैक्स अंदरूनी सियासत की वजह से ना लग सका। ज़राअत पर भी इनकम टैक्स लगाएंगे तो बहुत मुश्किल हो जाएगी। प्रॉपर्टी पर भी टैक्स होना चाहिए। लोग फाइलें खरीद और बेच रहे होते हैं। इंडस्ट्री लगाने के लिए मुख्तलिफ NOC मांगे जाते हैं। इंडस्ट्री लगाना मुश्किल और रियल स्टेट में पैसा लगाना आसान हो चुका है।
تعمیرات کے شعبے کو آگے لے کر جانا چاہیے. تمام دکانداروں پر 3,000 روپے ٹیکس لگا دے تو انہیں زیادہ فرق نہیں پڑے گا. پی ٹی آئی نے اپنے سینیٹرز پر بھی وار کرنے کی تیاری کر لی. آرمی ایکٹ کی منظوری میں کردار ادا کرنے والے پی ٹی آئی سینیٹرز کے خلاف کارروائی کا فیصلہ. شبلی فراز کو جائزہ کمیشن کا سربراہ بنا دیا. تحریک انصاف سندھ نے بھی اپوزیشن لیڈر کے لیے ایم کیو ایم کی رانا انصار کو ووٹ دینے پر 9 ارکان سندھ اسمبلی کو نوٹس دے دیے. 3 دن میں جواب طلب. راجن پور کے علاقے فاضل پور میں تیز رفتاری کے باعث مسافر بس الٹ گئی. حادثے میں 5 افراد جاں بحق 20 شدید زخمی ہو گئے. جاں بحق ہونے والوں میں 2 بچے اور ایک خاتون بھی شامل. ڈسٹرکٹ انچارج ریسکیو ڈاکٹر اسلم کے مطابق حادثہ ڈرائیور کو نیند آنے کی وجہ سے پیش آیا. آزاد کشمیر کے شہر کوٹلی میں لڑکی سے مبینہ اجتماعی زیادتی. 3 افراد کے خلاف مقدمہ درج، 1 گرفتار. میڈیکل رپورٹ میں لڑکی سے اجتماعی زیادتی ثابت ہو گئی. ضلع خیبر کے علاقے باڑہ میں چیک پوسٹ پر فائرنگ اور دستی بم کا حملہ. پولیس کی جوابی کارروائی سے دہشت گرد فرار. باڑہ میں کارروائی، سب انسپیکٹر کے قتل میں ملوث دہشت گرد گرفتار. ملزم نے پولیس سب انسپیکٹر کو گزشتہ سال شہید کیا تھا. بدنام ڈاکو اندھڑ کی 7 ساتھیوں سمیت موت. سندھ پولیس کا کارنامہ یا تمغے سجانے کی کوشش. پراسرار معاملہ آج سلجھنے کا امکان. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ اور آئی جی غلام نبی میمن کشمور جائیں گے. ایس ایس پی کشمور امجد شیخ وزیر اعلیٰ اور آئی جی سندھ کو بریفنگ دیں گے. پنجاب پولیس کے مطابق 8 ڈاکوؤں کو ان کے تربیت یافتہ مخبر عثمان چانڈیو نے سوتے میں گولیاں ماری. رحیم یار خان پولیس کو ویڈیو بھیج کر تصدیق بھی کی. فرار کے دوران راستہ بھولنے کی وجہ سے ڈاکوؤں کے ہتھے چڑھ کر مخبر مارا گیا. کشمور کے ایس ایس پی امجد شیخ کا دعویٰ ہے کہ اندھڑ اور اس کے گینگ کی ہلاکت کشمور پولیس کے آپریشن ہی میں ہوئی ہے. اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور کے سابق وائس چانسلر ڈاکٹر اطہر محبوب کے خلاف مالی بدعنوانی اور بد انتظامی بے ضابطگیوں کی تحقیقات کا حکم. اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور میں طالبات کی غیر اخلاقی تصاویر بنانے اور منشیات استعمال کیے جانے کا اسکینڈل سامنے آنے کے بعد اقدام. ہائر ایجوکیشن جنوبی پنجاب کی طرف سے انکوائری کمیٹی کے ٹرم آف ریفرنس میں بھی تبدیلی. سعودی عرب اگلے ماہ یوکرین امن مذاکرات کی میزبانی کرے گا. مذاکرات میں مغربی ممالک، یوکرین، بھارت اور برازیل سمیت 30 ممالک شامل ہوں گے. جدہ میں ہونے والی اہم بات چیت میں روس شامل نہیں. امریکہ اور یورپ کو امید ہے کہ بات چیت کے ذریعے کسی ممکنہ امن معاہدے کے لیے یوکرین کے لیے عالمی حمایت حاصل کی جا سکے گی. روس اور مغربی ممالک کے درمیان اہم ترقی پذیر ممالک کی حمایت حاصل کرنے کی سفارتی جنگ جاری. اب تک غیر جانبدار ممالک کو ہمنوا بنانے کے لیے اقدامات. کینیڈین ریاست البرٹا کے شہر کیلگری میں چھوٹا طیارہ پہاڑی علاقے میں گر کر تباہ ہو گیا. طیارے میں سوار تمام 6 افراد ہلاک ہو گئے. پاکستان سمیت دنیا بھر میں آج انسانوں کی اسمگلنگ کے خلاف دن منایا جا رہا ہے. ہر سال ہزاروں افراد اچھے مستقبل کے خواب سجائے پاکستان سے مختلف راستوں سے یورپ اور امریکہ جانے کی کوشش کرتے ہیں اور منزل پر پہنچنے سے پہلے ہی المناک حادثات کا شکار ہو کر جان سے ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں. اور دنیا کے تمام ممالک کا سفر کرنے کا عالمی ریکارڈ قائم کرنے والی کم عمر ترین سیاح پاکستان کی خوبصورتی اور پاکستانیوں کی مہمان نوازی کی فین ہو گئیں. پاکستان کے سفر کو زندگی کا بہترین سفر اور فیری میڈوز کو دنیا کا خوبصورت ترین مقام قرار دیا. 5 ایسے ممالک جہاں وہ آنکھ بند کر کے دوبارہ جانا چاہیں گی، ان میں پاکستان کو سر فہرست قرار دیا.